आप देखें ब्रेकिंग पॉइंट, मैं हूं मोहम्मद मालिक। इस्लामाबाद में तो आपको पता आग लगी हुई है, हर चीज़ रोलर कोस्टर पर चल रहा है काम, कौन किससे मिल रहा है किससे नहीं मिल रहा है, जितना मिलना खबर होती ना मिलनी खबर है। जैसे जब प्राइम मिनिस्टर गए और पगाड़ा फैमिली नहीं मिली तो ये बहुत बड़ी खबर थी, लेकिन उसके साथ भी खबर जुड़ी हुई है। वो खबर ये है कि पगाड़ा फैमिली की बातचीत चल रही है यूसुफ रज़ा गिलानी और मुराद अली शाह जो सीएम है इनके कनेक्शन से थ्रू, और हो सकता है कुछ एक दो दिनों के अंदर आपको वहाँ से भी शायद कोई सरप्राइजिंग ब्रेक थ्रू मिले। बहरहाल वो भी अभी देखने की बात है। MQM की 2 मुलाकातें हुई हैं, जरदारी साहब से मुलाकात हुई आज डेलीगेशन की, उनकी मुलाकात हुई है मौलाना फजलुर रहमान से। इतलात ये है कि जरदारी साहब ने उनको वही 2008 वाला फार्मूला दे दिया है कि आप सिंध में भी आपको कोalition गवर्नमेंट में आ जाएँ, कल इधर भी ले आएँ, वो भी बातचीत चल रही है। फिर ये भी हम सुन रहे हैं कि जो बाकी चीज़ें डिस्कस, लोग कह रहे थे जी बड़ी बहसें चल रही हैं बाद के सेटअप में क्या होगा, तो शायद यहाँ तक बातें चल रही हैं कि जी JUI अपने लिए चेयरमैन सेनेट की सीट पर नज़र रख के बैठी हुई है, जरदारी साहब शायद दोबारा सदर बनने के ख्वाहिशमंद हैं। सो इट्स लाइक गोइंग ऑन। लेकिन सबसे इंटरेस्टिंग खबर ये है कि एक सॉर्ट ऑफ ऑन द साइड्स एक ब्रेक थ्रू ये हुआ है, और ये ऑफ़र भी भिजवाई गई है चौधरी ऑफ गुजरात को कि अगर वो अपनी पार्टी दोबारा जम कर दें मुस्लिम लीग के अंदर तो उनकी चीफ मिनिस्ट्री पे भी बात हो सकती। अभी तक फिर मामला बीच में फंस गया था कि आपके पास 9 सीटें हैं, अगर एक और उनके दोस्त हैं उनकी सीट भी बना लें तो 10 सीटें उनकी बनती हैं। उनका हम 10 मेंबर्स की सीटों वाली पार्टी को चीफ मिनिस्ट्री पंजाब की कैसे दे दें, ये भी बात चल रही है। लेकिन यहाँ पर थोड़ा सा एक स्प्लिट है। चौधरी शुजात साहब की फैमिली ऑफ द साइड ऑफ द फैमिली वो इस प्रपोजल के काफ़ी हक पे हैं, लेकिन मोहन्नस सलाई और परवेज़ लाई साहब के बारे में कहा यह जा रहा है कि वो इस जम करने के मामले में हक पे नहीं है, क्योंकि उनको ये PTI की तरफ से भी इस किस्म की ऑफ़र आई थी। सो लाइक आई सेड ये कांस्टेंट ये एक मूव्स चल रही हैं। इन द मीन टाइम बड़े मिक्स्ड मैसेजेस आ रहे हैं गवर्नमेंट से। आज ये भी कहा गया कि शायद 18 तारीख को इजलास बुला लिया जाए ताकि 21 तक वोटिंग करके फैसले साइड पे हो जाएं। लेकिन 2-3 अलार्मिंग स्टेटमेंट्स आई इंटीरियर मिनिस्टर शेख रशीद साहब की, फवाद चौधरी जो इंफॉर्मेशन मिनिस्टर हैं, जिसमें उन्होंने ये चीज़ बार बार रब इन करने की कोशिश की है कि स्पीकर रोक सकते हैं और वो शायद जो मेंबर्स हैं PTI के उनको वोट की इजाज़त ना दें। 5-6 सवाल उठते हैं इस मामले के अंदर, और आज के मैं प्रोग्राम में उन्हीं को डिस्कस करना चाहूँगा प्राइमरीली, ताकि हम सब क्लियर हो जाए। एक तो ये है कि क्या आर्टिकल 63 का बार बार जिक्र होता है, अगर उनके तहत लोग वोट कर दें और चाहे बाद में डिस्क्वालीफाई हो जाएं, उनको वो करवा दिया जाए, क्या उनका वोट काउंट होगा? अगर हुकूमत के ख़िलाफ़ ज़्यादा एतमाद कामयाब हो जाती है उनकी वोटों की बेसिस पे, तो क्या गवर्नमेंट गिर जाएगी? पहला सवाल ये है। दूसरा, क्या स्पीकर किसी भी कानून के तहत किसी मेंबर को वोट देने से उस दिन रोक सकते हैं? बिकॉज आइन इजाज़त देता है आपको फ्लोर क्रॉसिंग की, लेकिन साथ उसके कॉन्सिक्वेंसेस हैं कि उसके बाद ये हो सकता है, इजाज़त वो आपको दे सकता है। क्या स्पीकर के पास अगर पहले पार्टी लीडर ख़त लिख दे कि ये लोग ऐसे आ रहे हैं, कोई इजाज़त, क्या उसके पास कोई गुंजाइश है किसी भी किस्म की? और अगर स्पीकर उस दिन रोक दे तो अपोजिशन के पास क्या इलाज है कि उसको कैसे डील करेगी? ये 4-5 सवाल हैं, और इसके कानूनी भी, और क्या ये जुर्म क्या है, ये तमाम चीज़ें कि अगर गवर्नमेंट खुल के एक जो कहते हैं स्ट्रॉन्ग आर्म टैक्टिक्स के अलावा क्या कोई और तरीके से रोक सकती है, इन तमाम चीज़ों में डिस्कस करेंगे। पहले प्रोग्राम के पहले हिस्से में बात करूंगा चौधरी एतजाज़ एहसन साहब से, डजंट नीड एनी इंट्रोडक्शन, वन ऑफ द मोस्ट एमिनेंट लॉयर्स, फॉर्मर इंटीरियर मिनिस्टर है। और प्रोग्राम के सेकंड हिस्से में हम बात करेंगे अली नवाज़ अवान साहब से, स्पेशल असिस्टेंट टू प्राइम मिनिस्टर ऑन CDA, और ये आपको पता है MNA है, मियाँ जावेद लतीफ़ सीनियर लीडर PMLN, और फैसल करीम कुंडी साहब से जो पीपल्स पार्टी से ताल्लुक़ है, फॉर्मर डिप्टी स्पीकर हैं। ये तमाम चीज़ों बात करेंगे। लेकिन चौधरी एतजाज़ से बात करने शुरू करने से पहले मैं एक चीज़ और आपको शुरू करूँ। मार्केट में ख़बरें आ रही हैं 18 लोग हैं, कोई कहता है 22 लोग हैं। जो इस वक्त प्रिसाइस नंबर जो एक मैंने लिस्ट देखी है एट द हाईएस्ट लेवल जो PMLN क्लेम कर रही है, वल्लाह आलम के सच है कि झूठ है, वो 16 PTI के लोग हैं, ना 19, ना 22, ना 26। जो प्राइम मिनिस्टर को मशकूक लोगों की लिस्ट की थी उसमें 27 नाम थे, लेकिन 16 लोग वो हैं। और ये भी डिस्कशन हो रही है कि क्या रूनुमाई कर दी जाए, अगर जिस दिन वोटिंग की डेट अनाउंस हो जाए, क्या उससे एक आध दिन पहले रूनुमाई कर दी जाए ताकि उसके बाद किसी को अगवा ना करें और ये ना हो। ये भी एक डिबेट चल रही है। बहरहाल पहले भी हम बात करते हैं चौधरी एतजाज़ एहसन से, एंड वी ट्राई टू गेट ऑल दीज आंसर्स जो मैंने सवालात आपसे अभी आपसे शेयर किए हैं। अस्सलाम वालेकुम चौधरी साहब, थैंक यू फॉर टॉकिंग टू अस।
اچھا یہ فواد چودھری فیڈرل انفارمیشن منسٹر بار بار یہ کہہ رہے ہیں کہ جی اسپیکر اسی وقت ڈسکوالیفائی کر سکتا ہے اور ووٹنگ سے روک سکتا ہے پارٹی کے اگر پی ٹی آئی کے لوگ اگر اپوزیشن کے حق میں ووٹ دیں ڈیوائیڈ ہاؤس میں جا رہے ہوں. پہلے ذرا سن لیجئے کہ انہوں نے کیا کہا ہے اور یہ بات انہوں نے کافی بار ریپیٹ کی ہے. اسپیکر صاحب کے پاس بالکل یہ اختیار ہے کہ وہ ووٹ قبول نہیں کریں گے ان لوگوں کی جنہوں نے کہ یہ اپنی پارٹی کا مینڈیٹ کے خلاف وہ جائیں گے. وہ آرٹیکل 63 اس کے اوپر بڑا واضح ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ میں یہ بھی بتا دوں کہ ہمارے تمام ایم این ایز جو ہیں اس وقت 179 لوگ وہ تھے جو کہ جن کی پرائم منسٹر صاحب جو ہماری پارٹی سے اور ہمارے الائز ہیں ان کی ہمیں پوری مکمل حمایت حاصل ہے. شاہد صاحب جو ہم ریڈ کر رہے ہیں 63 اور 63A اس میں تو آئین اجازت دیتا ہے ایک ممبر کو کہ وہ فلور کراسنگ کرے اور اس کے نتائج ہیں. اس کے بعد اگر پارٹی لیڈر اس کی شکایت کرے یا اسپیکر خود سمجھے کہ فلور کراسنگ ہو گئی ہے تو وہ الیکشن کمیشن کو لکھ کے اور وہ فارغ ہو جائے گا اپنی سیٹ سے. دو سوال, ایک تو ووٹ تو بہرحال کاؤنٹ ہو گیا ہوگا نا اس وقت پہلا, اور دوسرا کیا اسپیکر اس دن روک سکتا ہے کسی ممبر کو کہ آپ ووٹ نہیں کر سکتے اپوزیشن کے ساتھ؟ یہ تو مذاق خیز بات ہے کہ آپ اسپیکر کہے کہ جی روکنے کی بنیاد یہ ہوگی کہ اس ووٹر نے اپنی پارٹی کو ووٹ نہیں ڈالا. اب اگر اس نے اپنی پارٹی کو ووٹ نہیں ڈالنا اس کا مطلب ہے اس نے ابھی ڈالا نہیں ہے. وہ اس کا مطلب ہے اس نے جرم کوئی کیا نہیں ہے, خلاف ورزی قانون کی نہیں ہے. تو اس کو آپ کس طرح روک سکتے ہو ووٹ ڈالنے کے؟ ووٹ ڈالنا تو اس کا حق ہے, وہ ادھر ڈالے ادھر ڈالے, ووٹ کاؤنٹ بھی ہو جائے گا. یہ ایک ضرور بات ہے کہ اگر وہ ووٹ ڈالتا ہے پارٹی کے ڈسپلن کے خلاف اور وہ خلاف ڈالتا ہے تو لیڈر آف دی پارلیمنٹری پارٹی وہ اگر چاہے تو وہ بھی اس کی ثواب دید ہے. وہ نہ چاہے تو بشک کمپلینٹ نہ کرے, پر اگر وہ چاہے تو کمپلین کرے. وہ ٹھیک ہے, یعنی کہ اس کو وہ روک نہیں سکتا. اچھا ایک میں آپ کو اور ایک میں سینیریو جی کسی کو ووٹ ڈالنے سے کسی کا جس کا حق ہے ووٹ ڈالنے کا اس کو ووٹ ڈالنے سے ووٹ کے عمل میں شامل ہونے سے تو کوئی روک ہی نہیں سکتا. یہ تو خود جرم ہے. اسپیکر وڈ بی کمیٹنگ این اوفینس. اچھا ایک چیز ایک میں آپ کو سینیریو اور پیش کروں آپ کے لیے کہ آج میں ایز اے پارلیمانی لیڈر اسپیکر کو ایک خط لکھتا ہوں اور میں کہتا ہوں کہ جی اس دن سے ووٹنگ آپ کی سیشن ہو رہا ہے اور میں نے اپنے تمام ممبران کو روک دیا ہے کہ اس ووٹنگ سیشن میں کوئی شریک نہیں ہوگا اور کوئی اس کارروائی میں حصہ نہیں لے گا کیونکہ یہ ووٹ آف نو کانفیڈنس کا معاملہ ہے اور اس میں آئین میں کلیئر ہے کہ ووٹ آف نو کانفیڈنس یا ووٹ آف کانفیڈنس منی بل ان کے اوپر آپ کو پابند ہے ماننے کے. کیا یہ پری ایمپٹیو آرڈر کی بیسس پہ اسپیکر روک سکتا ہے ان کو؟ نہیں, کیسے روک سکتا ہے؟ کسی نے جرم کیا ہی نہیں تو اس کا چلان پہلے ہی کر رہے کہ آپ چلان کرنے جا رہے ہیں کیونکہ الف یا واو ہے یا بے کہہ رہا ہے کہ آپ یہ جرم کرنے جا رہے ہیں. اس نے تو کیا ہی نہیں, ایکشن تو ہوا ہی نہیں. ایکٹس ریئس کس کو کہتے ہیں وہ تو ہے ہی نہیں. گلٹی مائنڈ ہے زیادہ سے زیادہ, مینز دیا ہے اور اس پہ اسپیکر کا کوئی اختیار نہیں ہے کہ کسی کو ایسی بات پہ روکے اور ووٹ کرنے سے روکے. یہ ووٹ کرنا بنیادی حق ہے ہر شہری کا اور اپنی مرضی سے کرنا. اس میں ایک قدغن ہے کہ اگر وہ ووٹر پارلیمنٹیرین ہے اس کی اور پارلیمانی پارٹی سر وہ ٹھیک ہے. میں صرف ایک ٹیکنیکل چیز سمجھ کچھ ہم کچھ چیزیں سن رہے ہیں آف دا گریڈ اور جو بیہائنڈ دا سینز ہمیں باتیں سن رہے ہیں ہم اس کے مطابق پوچھ رہا ہوں. یعنی اگر اسپیکر کو یہ خط لکھتا بھی ہے پارلیمنٹری لیڈر کہ میں نے اس پروسیس سے منع کر دیا لوگوں کو وہ اس میں شریک نہیں ہوں گے تو وہ ایک انلیگل چیز ہوگی, اس کی بنیاد پہ اسپیکر روک نہیں سکتا. آر وی کلیئر آن دس؟ اس کی بنیاد پہ صرف اسپیکر روک نہیں سکتا, کوئی ووٹر اس کے خلاف پارلیمانی لیڈر کے خلاف درخواست دے سکتا ہے کہ جی انہوں نے مجھے روکا ہے, یہ پروف ہے مجھے روکا ہے ووٹ ڈالنے سے, میرا فری ووٹ ڈالنے کے حق سے انہوں نے روکا ہے.
That is itself a criminal offense. چوہے صاحب مجھے ایک بات بتائیں, پتہ نہیں کون مشورہ دے رہے ہیں سر وہ بڑے بڑے مشورے دینے والے ہیں یہاں ان کے پاس. ایک سینیریو اور ہے, میں نے آپ